बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अमेरिका को बड़ा धचका लगा है। पहले तो अरब ममालिक ने कहा था कि ईरान के ख़िलाफ़ वो अपनी सरज़मीन नहीं देंगे। बरतानिया ने भी इनकार कर दिया है। ये वो वाहिद होप थी कि अगर ज़मीनी हमला करना पड़े तो अमेरिका कहाँ से करेगा, तो इसके लिए उसकी नज़रें डिगो गार्शिया पे थी। ये एक जज़ीरा है बहिरा हिंद में, और इस बहरे हिंद के इस जज़ीरे में दावा है कि बरतानिया के तो ये कब्ज़े में है, लेकिन मॉरिशस का ये दावा था कि ये उसकी जगह है जिस पर बरतानिया का नौबयादियाती दौर से कब्ज़ा है। अमेरिका यहाँ पर मौजूद एयर स्ट्रिप को हासिल करना चाहता था ताकि अगर ईरान पर हमलावर होना पड़े तो इस एयर स्ट्रिप को या एयर बेस को जो है इस्तेमाल कर सके। ख़बरें ऐसी ही आई कि जैसे बरतानिया अमेरिका को डिगो गार्सिया देने वाला है, क्योंकि अरब ममालिक ने बाशमूल सऊदी अरब, कुवैत, इराक, इन ममालिक ने जो है इनकार किया था कि वो अपनी एयर बेसिस को कतर को भी इसमें शामिल कर लें। इन एयर बेसिस को ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देगा, क्योंकि जवाबन ईरान इन ममालिक पर हमला कर सकता है। और यही वजह है कि कतर की एयर बेस जो है उसको खाली करा लिया गया था। और उसके बाद अमेरिका को अपने नॉर्थ चाइनीज़ सी से अब्राहम लिंकन, जो कि दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा बहरी बेड़ा है, उसको बुलाना पड़ा। जब उससे भी काम नहीं चला तो उसने कैरिबियन से अपना दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा, जो एटमी रिएक्टर के ज़रिए चलते हुए 50 साल तक समंदर में रह सकता है, उसको भिजवाया है। और जेराल्ड आर फोर्ड जी उसका नाम है। और ये डिगो गार्शिया जो था, ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ी होप था। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म जो हैं केयर स्टार्मर, उन्होंने इसको मॉरिशस को लीज़ पर देने की बात की है। यानी उन्होंने मुआहदा कर लिया है 100 साल के लिए ये जज़ीरा जो है ये दे दिया जाएगा। इसको कहते हैं जी, इसका नाम जो है जज़ीरे का, हम तो इसको डिगो गार्शिया ही कहते हैं, लेकिन ये इसका नाम जज़ायर चागूस, मैंने कहा मैं देख लूँ, मैं ही ना भूल जाऊँ। चागूस जज़ायर जो हैं ये भी इसकी इसी डिगो गार्शिया के साथ इसका हिस्सा हैं। इन पर 100 साल की लीज़ जो है मॉरिशस को दी जा रही है। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर जो है ये बात कही है कि ये बरतानिया बहुत बड़ी गलती कर रहा है। किसी ऐसे मुल्क के साथ लीज़ नहीं करनी चाहिए जो मुल्क पहले से उस खित्ते का दावेदार हो। देखें, ये जो ग्रीनलैंड वाला इशू चला था, मैंने कल इस पर किसी एक व्लॉग में मुझसे सब सवाल हुआ तो मैंने ये बात की थी कि इस ग्रीनलैंड को लेकर यूरोप और अमेरिका आमने सामने हैं। और यूरोप के 3 ममालिक बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी जो हैं, वो ग्रीनलैंड को यूरोप की शाहराह करार दे रहे हैं, किसी सूरत अमेरिका के हवाले नहीं करेंगे। जर्मन ने तो अपनी नेटो फोर्सेस जो थी वहाँ पहुँचा दी, यानी नेटो के लिए जो फोर्सेस उसने दी हुई थी उनको कहा कि वो ग्रीनलैंड पर पहुँचे। और अमेरिका उससे इन तीनों यूरोपियन ममालिक की आंखें देखकर जो उन्होंने निकाली, अमेरिका को ग्रीनलैंड से फ़िलहाल जो है पीछे हटा। अब उसका सारे का सारा फोकस जो था, जो वो दूरबीन लगा के मुल्क को देख रहा था, वो ईरान था। और ईरान के लिए उसको एक ऐसा एयर स्ट्रिप या एक ऐसी एयर बेस चाहिए थी जो ज़मीन पर मौजूद हो और उससे वो ईरानी साहलों पर हमला कर सकें। डिगो गार्शिया इसके लिए सबसे बेहतरीन जगह थी। लेकिन केयर स्टार्मर ने उसकी सारी उम्मीदें खाक में मिला दी। ट्रुथ सोशल पर काफ़ी बोले हैं डोनाल्ड ट्रंप, और उन्होंने कहा है कि यह बहुत बड़ी गलती है, इसको नहीं देना चाहिए था। ये अमेरिका को दरकार था एक जंग के लिए। किस जंग के लिए? ईरान की जंग के लिए। और ये जो है उसने अभी भी कहा है कि डिगो गार्सिया मत दें। मैं आपको पढ़ के भी सुना रहा हूँ साथ साथ कि उन्होंने कहा कि ईरान की जाने किसी भी मुमकिन हमले को रोकने के लिए मुस्तकबिल की फ़ौजी कार्रवाइयों में इसकी ज़रूरत पेश आ सकती है। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपनी सारी बातें ट्रुथ सोशल पर करते हैं, और काफ़ी उनकी जो बात है उसको संजीदगी से लिया जाता है, क्योंकि दुनिया उनको कुछ भी कहे, वो दुनिया में बदअमनी फैलाने के लिए, मैं ये समझता हूँ कि वो उनके तमाम के तमाम जो मामलात हैं, और ख़ासकर वेनेज़ुएला के बाद उन पर इत्मीनान और इतबार करना जो है ये मुश्किल है। अब डिगो गार्शिया के मामले पर जो कि उनको ज़रूरत है, चाहिए है, और उन्होंने कहा मुस्तकबिल की फ़ौजी कार्रवाइयों के लिए उन्हें चाहिए, ईरान के ख़िलाफ़ मुस्तकबिल में फ़ौजी कार्रवाइयों की। वो आ गई ना बात मुज़ाकरात वाली। इससे पहले मैंने एक व्लॉग किया है ना, स्टेशन रूम वाला,
تو اس کا مطلب ہے کہ امریکہ بہت جلد بہت تیزی کے ساتھ اپنی تمام جو ہے ایئر بیسز اور ایئر اسٹرپس اور اپنی فوج اور اپنے بحری جہاز جو ہیں وہ ایران کے خلاف استعمال کرنے والا ہے، اور اسی کے لیے اس کو ڈیگو گارسیا کی ضرورت ہے۔ لیکن وزیر اعظم برطانیہ کے جو ہیں کیئر سٹارمر، انہوں نے موریشس کے ساتھ 100 سال کا معاہدہ کر لیا ہے، اور ان جزائر کے جانے کے بعد صرف ایک چیز اس کے پاس رہے گی، اور وہ ہے ڈیگو گارسیا کی ایئر بیس۔ وہ اس نے موریشس کو نہیں دی، وہ برطانیہ کے پاس رہے گی۔ اس نے اس کو امریکہ کو دینے کو بھی انکار کر دیا ہے، اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اسی طرح بھڑکے ہیں کہ ان کو یہ چاہیے ایران کے خلاف ایک طویل جنگ کے لیے، اور وہ آپ اس کو فوجی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ تو اب آپ اندازہ کریں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کی ذہنیت کے بارے میں کیا کہا جائے جب وہ اس بات کی ٹھان لیتے ہیں، یا ٹھان لیتا ہے کوئی بھی سپر پاور ہو کہ وہ کسی ملک پر قبضہ کرے گا، تو اس کے لیے وہ بائے ہک اور بائے کروک، اس کے لیے کوئی جو ہے کہتے ہیں نیم اور اصول جو ہیں وہ نہیں ہوتے۔ اور ویسے بھی کہتے ہیں کہ جنگ اور محبت میں سب جائز ہوتا ہے، یہ تو خیر ہے ہی غلط بات کہ سب جائز تو نہیں ہو سکتا۔ جو ناجائز ہے وہ ناجائز ہے، اور ایران پر قبضہ کرنے کا خواب امریکہ کا ناجائز خواب ہے۔ اس کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ آئی ہے۔ پہلے مڈل ایسٹ کے ممالک کی نہ سے رکاوٹ آئی تھی، اب یہ رکاوٹ آئی ہے۔ جب تک صومالی لینڈ، جس کو اسرائیل نے تسلیم کیا تھا، وہاں پر ایئر بیس نہیں بنتا ہے جو کہ بننا ہے، اور جہاں پر دجال نے اترنا ہے۔ اچھا چلیں، یہ ایک الگ کہانی ہے کہ دجال نے کہاں اترنا ہے کہاں نہیں۔ دجال اترے گا وہیں پر، اور وہاں سے پھر وہ جو ہے باقی جگہوں پر جائے گا اور دنیا پر حکمرانی کرے گا، اور دجالی فورسز جو ہیں وہ ان پانیوں میں آہستہ آہستہ اکٹھی ہوتی چلی جائیں گی۔ بڑی جنگ جو ہے وہ ہونی ہے۔ ایران اس کا جو ہے مخالف ہے، اور جب تک ایران زندہ و سلامت ہے اور ایران طاقت میں ہے، اس وقت تک یہ جنگ رکی رہے گی۔ دنیا کا امن جو ہے اس وقت تک برقرار رہے گا جب تک ایران رہے گا۔ ایران کو خاتمے کے بعد آپ سمجھیں کہ دجالی سسٹم یا دجالی پروگرام یا دجالی افواج جو ہیں ان کا دنیا پر اسی طرح قبضہ ہو جائے گا، اور خاص کر ہمارے مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں ان کی خوراک، ان کے ادویات، ان کے عیش و آرام، وہ سب کا سب اسی ایک خطے سے ہے جس کو ہم آبنۂ ہرمز کہہ لیں، خلیج فارس کہہ لیں، ریڈ سی کی سٹرپس کہہ لیں۔ یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر ایران ایک ذرہ بکتر کی طرح پورے علاقے کی حفاظت کر رہا ہے۔ امریکہ اس کے خلاف ہے، اور امریکہ اب اپنی فوج کو ترتیب دینا چاہ رہا تھا ڈیگو گارسیا کے ذریعے، اور میں نے آپ کو یہ بڑی خبر دے دی۔ یہ میری خبر نہیں ہے، انٹرنیشنل میڈیا پر موجود ہے، لنک ساتھ موجود ہے، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ خبریں جو ہیں آ رہی ہیں، اور اس خطے کے اندر تیزی کے ساتھ امریکہ اپنی فوجی قوت اور طاقت کو بڑھا رہا ہے تاکہ وہ ایران کو شکست دے سکے۔ لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اور اس ماہ مقدس کے صدقے ایران کو شکست نہیں ہوگی۔ امریکہ کے عزائم جو ہیں وہ خاک میں ملیں گے، اور امریکہ کے عزائم انہی پانیوں میں، آبنۂ ہرمز یا خلیج فارس کے پانیوں میں ڈوبیں گے۔ یاد رکھیے گا، جنگ طویل ہے، یہ کتنے سال چلتی ہے اس کا مجھے پتہ نہیں، لیکن یہ حق اور دجل کی جنگ ہے، یعنی دجالی سسٹم اور حق کے سسٹم کی جنگ ہے۔ کتنے سال چلنی ہے یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن جنگ سے ہمیشہ پناہ مانگنے کا حکم ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جنگی افواج سے محفوظ رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔